या अल्लाह तेरे जिक्र से ही दिन अपना हो तमाम। बच्चों की शाम, बच्चों की शाम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। तो प्यारे प्यारे बच्चों और मदनी चैनल पर तमाम देखने वाले नाज़रीन को हम आपको अपने प्रोग्राम बच्चों की शाम में खुशामदीद कहते हैं, वेलकम कहते हैं, मरहबा मरहबा कहते हैं। कैसे हैं आप सब? ठीक है, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा ये प्रोग्राम बच्चों की शाम हमारे उन दोस्तों के लिए होता है जो कुछ सीखना चाहते हैं, जो अमेजिंग इन्फॉर्मेशन हासिल करना चाहते हैं, और इसके लिए हमारे पास आपके लिए बहुत प्यारे प्यारे बहुत अच्छे अच्छे सेगमेंट्स मौजूद होते हैं। तो आए अपने पहले सेगमेंट की जानिब बढ़ते हैं, जिसका नाम है तिलावत कुरान पाक। बच्चों की शाम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम नशरह लका सदरक व वदअना अन्का विज़रक الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا
مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق اللہ العظیم. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. محب بھائی، اللہ پاک آپ کو مزید سے مزید برکتیں عطا فرمائے. تو مدنی چینل کے ناظرین، یہ تھی ہماری تلاوت قرآن پاک. بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب، جس کا نام ہے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم. بچوں کی شان صلی علی نبینا صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی محمد. چمک تجھ سے پاتے گئے سب پانے والے، چمک تجھ سے پاتے گئے سب پانے والے. چمک تجھ سے پاتے گئے سب پانے والے، چمک تجھ سے پاتے گئے سب پانے والے. میرا دل بھی چمکانے چمکانے والے، میرا دل بھی چمکانے چمکانے والے. برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت برستا نہیں، ہاں برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت، بدوں پر بھی برسانے والے. میرا دل بھی چمکانے چمکانے والے. مدینے کے خطے خدا تجھ کو رکھے، مدینے کے خطے خدا تجھ کو رکھے. بڑی غریبی ہے، مجبور ہو گئے ہم، تمہارے در سے بہت دور ہو گئے ہیں ہم. اگر حکم ہو تو مدینہ گھومنے آئے، دیارے پاک کی دیوار چومنے آئے. اگر حضور کے روضے کی دید ہو جائے، قسم خدا کی غریبوں کی عید ہو جائے. مدینے کے خطے خدا تجھ کو رکھے، مدینے کے خطے، مدینے کے خطے خدا تجھ کو رکھے. غریب و فقیروں کے ٹھہرانے والے، میرا دل بھی چمکانے چمکانے والے. سبحان اللہ، ماشاء
माशाअल्लाह हुसैन भाई, अल्लाह पाक आपको मज़ीद से मज़ीद बरकतें अता फरमाए। तो आए अपने अगले सेगमेंट की जानिब बढ़ते हैं जिसका नाम है आर्ट एंड क्राफ्ट। बच्चों की शान। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं अशील भाई, ठीक हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। अशील भाई, आज आप हमें और मदनी चैनल के नाज़रीन को क्या बनाना सिखा रहे हैं? आज मैं आपको पेन होल्डर बनाना सिखा रहा हूँ, वो भी पेपर शीट की मदद से। माशाअल्लाह, चलें सिखाएं हमें। तो सबसे पहले आपको चाहिए 6 शीट चाहिए। इस तरीके से आपने 6 शीट लेनी है। उसके बाद आपको चाहिए सीज़र, और आपको चाहिए वाइट ग्लू, और आपको चाहिए ग्लू गन। तो सबसे पहले आपने शीट को इस तरीके से आपने फोल्ड इस कर तरीके से आपने फोल्ड करना है। फिर इसके बाद जो इसका बाहर का हिस्सा है ये आपने काटना है। लेकिन कैंची का इस्तेमाल करते हुए जो छोटे बच्चे उन्हें तो बहुत ज़्यादा एहतियात करनी चाहिए, और हो सके तो बड़ों से करवा लें आप। इस तरीके से आपने काटना है। फिर इसके बाद ये पूरी स्क्वायर शेप में आ जाएगी। फिर आपको इसके बाद इसको इस तरीके से आपने फोल्ड करना है। फोल्ड कर लें। इस तरीके से आपने फोल्ड करना है। फिर इसके बाद आपने इसको इस लाइन तक फोल्ड करना है। इस तरीके से आपने फोल्ड करना है। फिर इसके बाद आपने इसको दूसरी साइड पे इस तरीके से फोल्ड करना है। फिर आपको इसी साइड पे इसी तरह फोल्ड करना है। फिर आपने अगली साइड पे भी ऐसे करना है। अशील भाई, ये 4 दफ़ा करना है जी। फोल्ड? अब ये देखें, यहाँ पूरे स्क्वायर शेप में ये सारे हो गए। फिर इसके बाद आपने इसके किनारे है ना, ये आपने एक स्क्वायर तक फोल्ड करना है। ये जो आपने फोल्ड किया, यही मेजरमेंट है इसकी? जी, ये आपने सिर्फ स्क्वायर तक ही फोल्ड करने, इससे ज़्यादा आपने फोल्ड नहीं करने। ठीक है। अच्छा प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, हमारा जो ये सेगमेंट है आर्ट एंड क्राफ्ट, इसका मकसद सिर्फ यही है कि जो घर में चीज़ें पड़ी होती हैं, हमें लगता है कि वो किसी काम की नहीं है, मगर उन्हें हम रिसाइकिल करके यहाँ पे बताते हैं। जी यही है ना अशील भाई? जी रिसाइकिल। जी। फिर आपने इसको इस तरह यहाँ फोल्ड करना है इसी लाइन पे। फिर आपने दूसरी साइड पे भी इसी तरह फोल्ड करना है। फिर आपने इसके बाद ये जो लाइन दिख रही है आपको, इसको पीछे की तरफ फोल्ड करना है। फिर आपने दूसरी साइड को भी इसी तरह पीछे की तरफ फोल्ड करना है। फिर आपने इस तरीके से ये आपकी शेप आ जाएगी। फिर इसके बाद आपने जो शीट आपके पास बची होगी उसकी मदद से आपने यहाँ से लेकर यहाँ तक आपने इसको काटना है। मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। अशील भाई, सारी टेक्निक मेजरमेंट की और फोल्ड करने की है इसमें? जी, अगर आप इसी तरह फोल्ड करेंगे तो इसी तरह आपका बनेगा।
वरना फिर देखें। अब इसको फिर आप नाप लें। अगर आप चाहते हैं कि आपका बिल्कुल बिल्कुल परफेक्ट बने तो आप अशील भाई को देखते रहें कि वो किस तरीके से बना रहे हैं। फिर आपने इसको इसके अंदर डालना। फिर आपने इसको आपने तो मदनी चैनल के नाज़रीन, अगर आपसे हमारे प्रोग्राम को थोड़ा सा हिस्सा भी मिस हो जाता है तो आपको परेशान होने की, घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। हमारे सोशल मीडिया पे हमारे प्रोग्राम अपलोड हो जाता है, तो आप वहाँ जाके इसको रिवाइंड करके आप इसको देख सकते हैं। और लिंक तो आपको पता ही होगा, किड्स मदनी चैनल। इस तरह आपने ये इस तरह के आपने बनाने। माशाल्लाह। और अभी मैं 2 और बना लेता हूँ जब तक। ये देखें, ये फोल्डिंग से इन्होंने इतना प्यारा बनाया है, ये दिखाया जाए कैमरे में, फोल्डिंग से माशाल्लाह। मैं अब तक और बना रहा हूँ। तो मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, अपने प्रोग्राम में कुछ कॉल्स शामिल करते हैं। जी, मेरा नाम मोहम्मद अम्मास है। मैं हैदराबाद से बात कर रहा हूँ। मुझे आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है। किड्स मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल। जी बिल्कुल, किड्स मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल। जज़ाकल्लाहु खैरा, आप हमारा प्रोग्राम देखते हैं। जी, अगली कॉल। मैं आपको अपना मदनी मकसद सुनाऊंगा। मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है, इंशाअल्लाह। माशाअल्लाह। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, हमारा मदनी मकसद क्या है? मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है, इंशाअल्लाह। माशाअल्लाह। जी, अगली कॉल। मुझे आपका बच्चों की शाम प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है। मैं आपको अपना मदनी मकसद सुनाऊंगा। मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है, इंशाअल्लाह। बिल्कुल बिल्कुल, मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है, माशाअल्लाह। जी, अगली कॉल। मैं शकरगढ़ से बात कर रही हूँ। मुझे आपका बच्चों की शाम प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है। मैं अपनी सब दोस्तों को भी बच्चों की शाम प्रोग्राम देखने के लिए कहती हूँ। माशाअल्लाह, आप कहती हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। खुद भी देखें, दूसरों को भी इसकी दावत दें। जज़ाकल्लाहु खैरा। जी, अगली कॉल। मेरा नाम अब्दुलमान है। मैं ज़िला खान से अर्ज कर रहा हूँ। मुझे बच्चों की शाम बहुत प्यारा लग रहा है। अल्लाह ताला मदनी चैनल को नज़र बद से बचा। आमीन आमीन। अल्लाह आपको मज़ीद से मज़ीद बरकत अता फरमाए। आप खुद भी किड्स मदनी चैनल देखें और दूसरों को भी इसकी दावत दें। जी, अगली कॉल। मेरा नाम जवादुल हसन रजा तारी है। मैं ज़िला गुजरात से बात कर रहा हूँ। मैं आज आपको अपना मदनी मकसद सुनाऊंगा। मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है, इंशाअल्लाह। इस मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल। मुझे आपके सारे सिलसिले अच्छे लगते हैं। जज़ाकल्लाह, आपने हमें अप्रिशिएट किया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। प्यारे बच्चों, किड्स मदनी चैनल किड्स मदनी चैनल किड्स मदनी चैनल। जी, अगली कॉल। मेरा नाम मोहम्मद सोबान वारिस है। मैं मंडी बावलदीन के गांव से बोल रहा हूँ। मुझे आपका बच्चों की शाम प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। आपको अच्छा लगता है तो आप दूसरों को भी इसकी दावत दें ताकि दूसरों को भी अच्छा लगे। जी, तो अपने अगले सेगमेंट की जानिब बढ़ते हैं, जिसका नाम है बच्चों का खबरनामा। बच्चों की शाम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं शामिर भाई, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। शामिर भाई, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। शामिर भाई, आज आप कौन सी खबर सुना रहे हैं मदनी चैनल के नाज़रीन को? जी, मदनी चैनल के नाज़रीन को आज मैं ग्रेप फ्रूट या चकोतरा के बारे में एक रिसर्च रिपोर्ट सुनाऊंगा, माशाल्लाह। जी, जिससे आपकी मालूमात में भी इजाफा होगा। माशाल्लाह माशाल्लाह। जी, बताएं शामिर। चकोतरा तुर्श फलों वाले ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता है
اور ایک عام سائز کا چکوترا اپنے اندر 52 کیلوریز رکھتا ہے۔ چکوترے کا جوس روزانہ 1 ماہ تک استعمال کرنے سے جسم میں زائد کولیسٹرول کی مقدار میں 15% تک کمی لا سکتا ہے۔ چکوترے میں موجود سٹرک ایسڈ گردوں میں ہونے والی تکلیف دہ پتھری کو روکتا ہے، جبکہ چھوٹی پتھریوں کو گھلانے میں بھی نہایت اہم کردار ادا کرتا ہے۔ ایک ریسرچ رپورٹ کے مطابق گریپ فروٹ میں موجود فلیوونائڈز اینٹی آکسیڈنٹ فالج یعنی اسٹروک کو روکنے میں بھی مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ گریپ فروٹ میں فولک ایسڈ بھی پایا جاتا ہے جو آنتوں، لبلبے اور دیگر اقسام کے کینسر کو روکنے میں بھی فائدہ مند ہے، جبکہ گریپ فروٹ تیزی سے پھیپھڑوں کے کینسر میں جیسے مریض پر قابو پانے میں بھی مدد دیتا ہے۔ چکوترے میں موجود وٹامن سی کی بھرپور مقدار پائی جاتی ہے جو آنکھوں کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ پیارے بچوں، ایک احتیاط یہ بھی ہے جسے بلڈ پریشر ہو اور جو مریض جو ہوتے ہیں روزانہ دوا لیتے ہیں وہ گریپ فروٹ ڈاکٹر کے مشورے سے کھائیں۔ پیارے بچوں، نہ صرف گریپ فروٹ بلکہ اس کے چھلکے بھی بہت کمال کے اثر رکھتے ہیں۔ چکوترے کے چھلکے پیٹ کے کیڑوں کے خاتمے کے لیے ایک بہترین علاج ہے۔ اس کا چھلکا چہرے پر ملنے سے رنگ نکھرتا ہے اور داغ دھبے دور ہوتے ہیں۔ سرد موسم میں نزلہ زکام کی شکایت کرنے والے افراد اس کے خشک چھلکے اور پودینے کی چائے فائدہ مند ہے۔ تو جی حسن بھائی، یہ تھی آج کی نیوز۔ جزاک اللہ خیر، آپ نے چکوترے کے بارے میں ہمیں بہت انٹرسٹنگ معلومات دی۔ دیکھیں پیارے بچوں کتنا مفید ہے یہ چکوترا ہمارے لیے۔ تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آئے بڑھتے ہیں اپنے ایک اور دلچسپ سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے امتحان آپ کی عقل کا۔ بچوں کی شام۔ تو پیارے بچوں تیار ہیں آپ سب؟ تو سوال پوچھوں آپ لوگوں سے، تیار ہیں؟ کون کون تیار ہے؟ ہاتھ اٹھائیں۔ ماشاء اللہ۔ تو چلیں پہلا سوال پوچھتا ہوں۔ نمبر 19 کو اردو میں کیا کہتے ہیں؟ نمبر 19 کو اردو میں کیا کہتے ہیں؟ کس کس کو اردو کی گنتی کس کو آتی ہے؟ کس کو آتی ہے اردو کی گنتی؟ اچھا ماشاء اللہ، اردو کی گنتی بھی ہمیں سیکھنی چاہیے۔ جی نمبر 19 کو اردو میں کیا کہتے ہیں؟ آپ بتائیں گے؟ چلیں کھڑے ہوں اور اپنا نام بتائیں۔ نمبر 19 کو اردو میں کہتے ہیں 19۔ نمبر 19 کو اردو میں 19 کہتے ہیں اور آپ کا جواب بالکل درست ہے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ جی اگلا سوال۔ اگلا سوال 19 کی اسپیلنگ سنائیں۔ انگلش میں 19 کی اسپیلنگ سنائیں۔ چلیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ 19 کے اسپیلنگ NINETEEN ہے۔ واپس سنائیے گا۔ NINETEEN ہے۔ ٹی کے بعد سنائیں۔ TEEN۔ آپ کا جواب بالکل درست ہے، ماشاء اللہ۔ جی اگلا سوال، ہمیں کون سے ہاتھ سے کھانا چاہیے، لیفٹ یا رائٹ؟ جی چلیں آپ بتائیں۔ ارے وہ اپنا نام بتائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام محمد ماجد ہے۔ ماشاء اللہ ماجد بھائی، رائٹ ہاتھ سے کھانا چاہیے۔ اچھا میں نے سوال کیا گیا تھا؟ کھانا کس ہاتھ سے کھانا چاہیے، لیفٹ یا رائٹ؟ اور جواب کیا دیا آپ نے؟ رائٹ ہینڈ۔ آپ کا جواب بالکل درست ہے، ماشاء اللہ۔ جی ہاں پیارے بچوں، ہم جب بھی کھانا پینا کھائیں تو ہمیں سیدھے ہاتھ سے کھانا چاہیے کیونکہ یہ سنت بھی ہے۔ صحیح ہے، یاد رکھیں گے؟ کون کون یاد رکھے گا؟ اور ہمیں جو ہے سنت کو جو ہے نا وہ آگے فارورڈ بھی کرنا چاہیے، اپنے رشتہ دار وغیرہ کو بتانا چاہیے ہمیں۔ جی تو اگلا سوال، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک نام محمود بھی ہے، بتائیں اس میں کتنے حروف ہیں؟ واپس سے سوال دہراتا ہوں، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک نام محمود بھی ہے، بتائیں اس میں کتنے حروف ہیں؟ چلیں آپ بتائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم میرا السلام۔ نام یوسف سلیم ہے۔ اچھا یوسف سلیم بھائی بتائیں آپ۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک نام محمود بھی ہے، بتائیں اس میں کتنے حروف ہیں؟ 5۔
5 حروف ہیں اور جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ ماشاءاللہ. میں نے سوال کیا تھا پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک نام محمود بھی ہے, بتائیں اس میں کتنے حروف ہیں, اور انہوں نے جواب دیا 5 اور ان کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. جی اگلا سوال. جب ہم اپنے گھر جائیں اور گیٹ لاک ہو, پھر ہم گیٹ نوک کریں اور اندر سے ابو یا امی پوچھیں کہ کون, تو ہمیں کیا جواب دینا چاہیے؟ بیٹھ جائیں. جی چلیں آپ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد حنزلہ اتاری ہے. ماشاء اللہ. تب یہ گھر کا دروازہ لاک ہوا ہو تو تب امی ابو پوچھنے آئیں کہ کون ہے, تو اپنا نام دینا چاہیے. اپنا نام دینا چاہیے, اپنا نام بتانا چاہیے. اپنا نام بتانا چاہیے. آپ کا جواب بالکل درست ہے. ماشاء اللہ. میں نے سوال کیا تھا کہ جب ہم اپنے گھر جائیں اور گیٹ لاک ہو, پھر ہم گیٹ نوک کریں اور اندر سے ابو یا امی پوچھیں کہ کون, تو ہمیں کیا جواب دینا چاہیے, اور انہوں نے جواب دیا کہ ہمیں اپنا نام بتانا چاہیے, اور ان کا جواب بالکل درست ہے. تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین, آپ لوگوں کے لیے بھی یہ نصیحت ہے کہ جب بھی آپ گھر پہ اپنے جائیں اور امی ابو پوچھیں یا کوئی بھی پوچھے اندر سے کہ کون, تو آپ نے ضرور اپنا نام بتانا چاہیے. یہ جزاک اللہ. جی تو آئیں اپنے اشیل بھائی کی طرف بڑھتے ہیں. جی اشیل بھائی کہاں تک پہنچے آپ؟ جی بس میں آخری بنا رہا ہوں, پھر میں اس کو آپس میں جوائن کروں گا. میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. اشیل بھائی ابھی تک آپ نے کیسے بنایا, دوبارہ بتائیں گے؟ سب سے پہلے آپ نے شیٹ لینی ہے. شیٹ کو آپ نے اسکوائر شیپ میں آپ نے کاٹنا ہے. پھر اس کے بعد آپ نے ان کو آپس میں ملانا ہے. پھر ان کو آپس میں ملانے کے بعد آپ ان کو کھولیں, اور جو بیچ میں آپ کی لائن آ جائے گی پھر آپ نے اس کو اس سائڈ سے ملانا ہے. پھر آپ نے دوسری سائڈ کو بھی اسی سائڈ سے ملانا ہے. پھر آپ نے دوبارہ وہی کرنا ہے, وہی ریپیٹ ہوگا. پھر آپ نے اس کی بیک سائڈ لینی, پھر آپ نے اس کو اس سائڈ پہ ملانا ہے. پھر آپ نے اس کو جو لائن آئے گی بیچ میں, پھر آپ نے اس کو اس سائڈ سے ملانا ہے, پھر اس سائڈ سے. پھر یہ آپ کے پورے اسکوائر شیپ میں بن جائیں گے. پھر اس کے بعد آپ نے اس کے کنارے پہ جو اسکوائر شیپ بنے ہوں گے آپ نے اس کو ریکٹینگل شیپ میں, جیسے میں آپ کو بتاتا ہوں, یہ دیکھیں اس طریقے سے آپ نے شیپ دینی ہے. پھر اس کے بعد آپ نے ان کو آپس میں فولڈ کرنا ہے. اس طریقے سے آپ نے فولڈ کرنا ہے, یہ دیکھیں اس طریقے سے آپ نے فولڈ کرنا ہے. پھر اس کے بعد آپ نے اس کو پیچھے کی سائڈ آپ نے اس کو موڑنا ہے. دونوں سائڈ کو آپ نے ایسے ہی کرنا ہے. پھر آپ کے پاس جو شیٹس بچی ہوتی ہیں جو کاٹ کا آپ الگ کر دیتے ہیں, تو آپ نے 6 مختلف شیٹ لینی ہے. پھر اس کے بعد جو آپ کے یہ دیکھیں اس طریقے سے میرے پاس یہ الگ الگ تھے, اور میں نے سب میں الگ الگ لگائے. یہ دیکھیں کسی میں ایک, کسی میں, تو سب میں نے الگ الگ لگائے. تو آپ نے اسی طرح سب کو الگ الگ کرنا ہے. پھر آپ نے اس کے بعد اس کو اس کے اندر ڈالنا ہے. پھر اس کے بعد آپ نے اس کو دیکھیں اشیل بھائی کس طرح بریفلی بتا رہے ہیں کہ کیسے کس طریقے سے یہ ہمیں بنانا ہے. یہ دیکھیں اس طریقے سے آپ نے پھر اس کو فولڈ کرنا ہے. پھر یہ آپ کے پاس جب 6 مختلف بن جائیں گے, پھر آپ نے اس کو آپس میں جوائن کرنا ہے. یہ دیکھیں میرے پاس کم از کم یہ 6 ہیں. اور اگر اشیل بھائی ہم 8 لے لیں تو 8 کا کوئی بنے گا نہیں صحیح, 6 کا ہی فکس صحیح بنے گا. تو اب اس کو آپ جوائن کریں گے؟ جی اب میں اس کو جوائن کروں گا. ہماری گلو گن بھی گرم ہو چکی ہے. تو سب سے تو مدنی چینل کے ناظرین جب تک یہ اپنا کام کر رہے ہیں, ہم اپنے پروگرام میں کچھ کال شامل کر لیتے ہیں. جی پہلی کال. مجھے آپ کا مدنی چینل بہت پسند ہے اور اس پر آپ کا بچوں کی شام پروگرام بھی بہت اچھا لگتا ہے. میں آپ کو اپنا مدنی مقصد سناؤں گا. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل. جی جزاک اللہ خیرہ, آپ نے ہمیں کال کی, آپ کا بہت بہت شکریہ. تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین, ہمارا مدنی مقصد کیا ہے؟ اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ. جی اگلی کال.
मेरा नाम सेजदा तारी है। मैं उमरकोट शहर से बात कर रहा हूँ। मुझे आपका किड्स मदनी चैनल बहुत अच्छा लगता है और मैं इसकी दावत अपने फ्रेंड्स को भी देता हूँ। मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है, इंशाअल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह, आपको तो बोलने की ज़रूरत नहीं है कि आप अपने फ्रेंड्स को दावत दें, आप तो पहले से ही दे रहे हैं माशाल्लाह। तो आप देखते रहें और कुछ ना कुछ ज़रूर इससे सीखते रहें। जज़ाकल्लाहु खैरा। जी अगली कॉल। मेरा नाम जन्नत है, मैं हो से बोल रही हूँ। मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है, इंशाअल्लाह। जी बिल्कुल माशाल्लाह, आपने कॉल की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जी अगली कॉल। मैं वाकई से बात कर रहा हूँ। मुझे आपका प्रोग्राम बच्चों की शाम बहुत अच्छा लगता है। मैं आज आपको मदनी मकसद सुनाऊंगा। मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है, इंशाअल्लाह। जी इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। अल्लाह पाक आपको मज़ीद से मज़ीद बरकतें अता फरमाए। अगली कॉल। मेरा नाम मोहम्मद सोबान फारिस है। मैं मंडी बहावलदीन के शहर मोंग से बात कर रहा हूँ। मुझे आपका बच्चों की शाम सिलसिला बहुत अच्छा लगता है। मैं आपको अपना मदनी मकसद सुनाऊंगा। मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है, इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। जज़ाकल्लाहु खैरा, आपने हमें कॉल की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जी अगली कॉल। मेरा नाम सानिया खान है। मैं डेरा मुराद जमाली से बात कर रही हूँ। मुझे आपका सिलसिला बच्चों की शाम बहुत पसंद है। उसका हर सेगमेंट बहुत पसंद है, खास तौर पर IRBC के और आर्ट एंड क्राफ्ट बहुत पसंद है। बाकी के सेगमेंट भी बहुत अच्छे हैं। हमारा मदनी मकसद क्या है? मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। जी बिल्कुल इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। प्यारे बच्चों, हमारा मदनी मकसद क्या है? अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। जी अगली कॉल। मेरा नाम उमैमा ज़र है। मैं कराची से अर्ज कर रही हूँ। मुझे आपका सिलसिला बच्चों की शाम बहुत पसंद है। जज़ाकल्लाह, आपको पसंद है, आप खुद भी देखें, दूसरों को भी इसकी दावत दें। जी और कॉल जाए हमारे पास तो प्ले करें। मेरा नाम फहद है। मैं लाहौर से बात कर रहा हूँ। मुझे बच्चों की शाम बहुत अच्छा लगता है। मैं आपको अपना मदनी मकसद सुनाऊंगा। मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है, इंशाअल्लाह। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, आपने हमें कॉल की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ख़ुद भी मदनी चैनल देखें और दूसरों को भी किड्स मदनी चैनल की दावत दें। तो आए अपने अगले सेगमेंट की जानिब बढ़ते हैं, जिसका नाम है एक पैगाम। बच्चों की शाम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे बच्चों, आप देख रहे हैं सिलसिला बच्चों की शाम। इस सिलसिले में एक पैगाम लेकर हाजिर हुआ हूँ। पहले तो अप्रिशिएट करना चाहूँगा किड्स मदनी चैनल की इस टीम को जो बच्चों की शाम सिलसिला लेकर चल रही है। माशाअल्लाह मुबीन भाई और हसन भाई बहुत अच्छे अंदाज से इस पूरे सिलसिले को लेकर चल रहे हैं। और जिस तरह अरबी सिखाई जा रही है, आर्ट एंड क्राफ्ट का सेगमेंट है और दीगर भी सेगमेंट हैं, अल्लाह ताला आप सबकी तमाम कोशिशों को कबूल फरमाए। आज का पैगाम यह है कि हम देखते हैं बच्चे आपस में खेल कूद करते हुए कुछ शरारतें कर रहे होते हैं और वो शरारतें ऐसी होती हैं जिससे किसी का दिल दुख जाता है, किसी को तकलीफ़ हो जाती है, किसी को डरा दिया जाता है। एक वाक़या नबी मोहतरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा से आपको सुनाऊंगा। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ एक सफ़र पर थे। सफ़र क्योंकि तवील था तो दौरान सफ़र एक जगह पड़ाव किया गया। सहाबा कराम अलैहिम रिदवान और ख़ुद प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उनके साथ वहाँ रुक गए। इसी दौरान एक सहाबी लेटे और उनकी आँख लग गई। एक और सहाबी उनके पास आए। रिवायतों में दो तरह की बातें मिलती हैं कि या तो जो सहाबी सोए थे उनके पास या जो दूसरे सोने वाले सहाबी के पास आए थे उनके पास, इन दोनों में से किसी एक के पास एक रस्सी मौजूद थी जो एक ने दूसरे की जानिब फेंकी। क्योंकि अचानक जब रस्सी या ऐसी कोई चीज़ हमारी तरफ बढ़ती है तो बंदा हैरान हो जाता है कि ये क्या है, शायद डर भी जाता है।
تو اسی قسم کا ایک معاملہ ہوا اور جن کی طرف رسی پھینکی گئی تھی وہ ڈر گئے. باقی حضرات اس سے ہنسنے لگے, مسکرانے لگے. نبی محترم شفیع امم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ایک ایسا جملہ تعلیم فرمایا اور اس موقع پر ایک اتنا خوبصورت پیغام دیا کہ اپنے صحابہ کرام علیہم رضوان کو گویا اسلام کی تعلیمات سمجھائیں. فرمایا کہ کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے کہ اپنے مسلمان بھائی کے ساتھ اس طرح مزاق کرے کہ جس سے وہ ڈر جائے. ہم بھی دیکھ لیں, ہم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ کھیل رہے ہوتے ہیں, کہیں ہمارا انداز تو ایسا نہیں ہے کہ ہمارے مذاق میں دوسرے کو خوف طاری ہو جائے, سامنے والا ڈر جائے. اگر ایسا ہے تو یہ عادت اچھی نہیں. شرارت جب تک ٹھیک ہے جب تک آپ اس سے کسی کو ستا نہیں رہے, کسی کا دل دکھا نہیں رہے, کسی کو ڈرا نہیں رہے. خیال رکھیے کہ ہم کسی کے لیے تکلیف دہ نہ بنیں. تو کڈز مدنی چینل کے ناظرین, یہ تھا ایک پیغام میری طرف سے آپ کے لیے. کڈز مدنی چینل دیکھتے رہیے اور اس کو دیکھنے کی دعوت بھی دیجیے. اس چینل کو ہم دیکھتے رہیں گے, اس سلسلے کو ہم دیکھتے رہیں گے, انشاءاللہ بہت ساری باتیں سیکھنے کو بھی ملیں گی. اور یہ تو ہمارا مدنی چینل ہے کیونکہ کڈز مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. بچوں کی شام. ماشاءاللہ ہمارے خالد امیر اتاری نے ہم آپ سب کے لیے ایک پیغام بھیجا, تو آپ کا بہت بہت شکریہ. اور آئیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب بڑھتے ہیں جس کا نام ہے انوکھی جگہ. بچوں کی شام. تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین, آج جس انوکھی جگہ کے بارے میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں اس انوکھی جگہ کے بارے میں شاید ہی پہلے آپ نے کہیں سنا ہو. پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین, آپ آگ اور پانی کے بارے میں جانتے ہی ہوں گے کہ یہ دونوں ایک اپوزٹ چیزیں ہیں, یعنی مختلف چیزیں ہیں. آگ اور پانی کبھی بھی جمع نہیں ہو سکتے, بلکہ پانی تو آگ کو بجھا بھی دیتا ہے اور آگ کی شدت کی وجہ سے پانی سوکھ جاتا ہے. مگر اللہ کی قدرت کے بھی کیا کہنے ہیں کہ اگر اللہ چاہے تو آگ اور پانی کو بھی ایک جگہ جمع کر سکتا ہے. تو حسن بھائی ہے نا انوکھی بات یہ؟ جی بالکل. تو چلیں آپ کو یہ جگہ بھی دکھاتے ہیں اور یہ کہاں ہے, یہ جگہ, یہ انوکھی جگہ کہاں ہے یہ بھی بتاتے ہیں. امریکہ کے ایک شہر نیو یارک کے ویسٹرن یعنی مغربی علاقے میں ایک پہاڑ ہے جہاں قدرت کا ایک ایسا نظارہ موجود ہے جس کو دیکھ کر بہت ہی زیادہ حیرانگی ہوتی ہے, کیونکہ وہاں ایک ایسی آبشار موجود ہے جس میں ایک چھوٹی سی غار ہے اور وہاں سے ایک آگ کا شعلہ نکل رہا ہے جس کی جو لمبائی ہے وہ ہے 20 سینٹی میٹر, اور جس کو ایک وہاں کے مقامی شخص نے کئی 100 سال پہلے جلایا تھا. یہ جگہ ایٹرنل فلیم فالز کے نام سے مشہور ہے. پانی کے ساتھ آگ کی موجودگی کی وجہ کے بارے میں ریسرچرز کا کہنا یہ ہے کہ یہ دراصل قدرتی گیس کے نکلنے کی وجہ ہے. اس وجہ سے یہ جو آگ کا شعلہ ہے یہ زمین سے نکل رہا ہے. یہ گیس ایک خاص قسم کے پتھر جسے رائن اسٹریٹ شیل کہا جاتا ہے اس سے نکل رہی ہے, جو زمین کی سطح سے تقریباً 400 میٹر نیچے تک موجود ہے. جبکہ قدرتی گیس نکلنے کی کسی بھی معلوم جگہ کے مقابلے میں یہاں ایتھین اور پروپین گیس کی سب سے زیادہ مقدار اس شعلے کے روشن ہونے کا سبب ہے. تو حسن بھائی یہ تھی نا بہت ہی زیادہ انوکھی اور دلچسپ جگہ. جی بالکل بالکل, بہت ہی دلچسپ جگہ آپ نے ہمیں بتائی. اللہ پاک آپ کو مزید سے مزید برکت عطا فرمائے. تو اشیل بھائی آپ کہاں تک پہنچے؟ میرا بن چکا ہے. ماشاء اللہ, سبحان اللہ. تو چلیں چل کے دیکھتے ہیں. جی اشیل بھائی. تو یہ دیکھیں میں نے یہ اس طریقے سے بنایا تھا اور یہ میرا فائنل پروڈکٹ جو گھر سے بنا کر لایا تھا. ماشاء اللہ. آپ گھر سے کون سا بنا کے لائیں؟ گھر سے آلہ بنا کے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ دیکھیں یہ اشیل بھائی نے یہاں پہ بنایا ہے. تو اشیل بھائی اس میں پینسل ڈال کے دکھائیں آپ. بچوں کی شام. ماشاء اللہ, یہ ہے پینسل ہولڈر اور یہ پیپر سے بنا ہے. اس میں ڈال کر دکھاتے ہیں. ماشاء اللہ. تو یہ دیکھیں یہ کس طریقے سے ہمارے اشیل بھائی نے بہت محنت سے بنایا اس کو. یہ دیکھیں.
ये है पेंसिल होल्डर जो अशील भाई ने पेपर की मदद से बनाया है। आप इसमें पेन भी रख सकते हैं। पेन भी रख सकते हैं और भी बहुत कुछ रख सकते हैं इसमें आप। पेंसिल हो गया, क्या कहते हैं, पेन हो गया, मार्कर हो गया, शार्पनर वगैरह, स्केल, आप सब चीज़ें इसमें रख सकते हैं। अशील भाई हमें वापस से इसका एक बार प्रोसेस बता देंगे? इसका मैं प्रोसेस बताता हूँ आपको। आपने एक शीट लेनी है, उसको आपने स्क्वायर शेप में काटना है, फिर उसके बाद आपने इसको आपस में फोल्ड करना है, फिर इसके बाद आपने इसको खोलकर जो आपके बीच में लाइन आ जाएगी, फिर आपने इसको दोबारा दोनों तरफ से फोल्ड करना है, फिर आपने खोलना है, फिर आपने इसको इसी तरह आपने दूसरी साइड को मिलाना है, फिर आपने उसी तरह बीच में लाइन आ जाएगी, फिर आपने उसी तरह इसको मिलाना है। तो इसी तरह आपके 4 कॉर्नर पूरे स्क्वायर शेप में, पूरी शीट स्क्वायर शेप में आ जाएगी। तो फिर आपने इसको जो आपके किनारे हैं वो स्क्वायर शेप को आपने ट्रायंगल शेप में मोड़ लेना है। चारों खानों को आपने इस तरह करना है। फिर जो आपके बीच में लाइन है आपने इन दोनों साइड्स को आपस में मोड़ना है। फिर इसके बाद आपने इसको बैक साइड पे मोड़ना है, फिर आपने दूसरी साइड पे भी बैक साइड पे मोड़ना है। फिर आपकी जो बची हुई शीट है उसको आप काट कर मुख्तलिफ़ कलर भी रख सकते हैं या एक ही कलर में 6 खाने बना सकते हैं। तो आपने उसको काट कर सिर्फ एक साइड पे लगाना है, फिर आपने दूसरी साइड को उसके अंदर डालना है। फिर ये इसी तरह आपका एक बन जाएगा। फिर आपने इसी तरह 6 और बनाने, फिर आपने इसको आपस में ज्वाइंट करने। फिर आपने इसके लिए नीचे वाली आपने शीट लेनी है, उस शीट्स को आपने 2 दफ़ा ज्वाइंट करना है, यानी एक दफ़ा आप शीट ले लें, फिर दूसरी शीट को भी आपने उसके नीचे रखना है, फिर ज्वाइंट करना है। फिर आपने इसकी मदद से आपने इसको नीचे से चिपका लें। अगर आपके बीच में जैसे जगह बचती है तो आपने शीट लेकर आपने उसको रोल करना है। अगर वो जगह बचती है तो आप उसको रोल को इसके अंदर डाल दें, तो इस तरह का आपका बन जाएगा। तो ये था पूरा प्रोसेस। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो ये था अशील भाई ने हमारा पूरा प्रोसेस बताया और मैं वापस दिखा देता हूँ को पेन होल्डर। ये देखें, ये तो साथ ही में हम एक कॉल भी शामिल करते हैं जी। ये देखें जी, कॉल। नाम फरीद आलम है और हसन भाई आपको माह रजबुल मुरज्जब का महीना बहुत बहुत मुबारक हो। और माशाल्लाह से तिलावत मुझे बहुत अच्छी लगी और नात भी अल्लाह ताला उन्हें मज़ीद से मज़ीद बरकत अता फरमाए। माशाअल्लाह। तो ये थे हमारे फरीद भाई जो नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सेगमेंट करते हैं। फरीद भाई आप देख रहे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया और आपने अप्रिशिएट भी किया हमारे मुहिब भाई को और हमारे हुसैन भाई को और हमें माह रजब की मुबारकबाद दी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अब हमारे सारे सेगमेंट्स मुकम्मल हुए, तो अब आप हमारा ये प्रोग्राम मंडे को देख पाएंगे इंशाल्लाह। मंडे को भी ये लाइव होगा, तो हमें ज़रूर दुआओं में याद रखिएगा। किड्स बंदी चैनल की पूरी टीम को दुआओं में याद रखिएगा। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। जज़ाकल्लाहु खैरा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। या अल्लाह तेरे जिक्र से ही दिन अपना हो तमाम, बच्चों की शाम, बच्चों की शाम, बच्चों का मदनी चैनल आ गया।